अस्सलाम वालेकुम जी। कुछ मज़ेदार सी बातें मेरे किचन से आपके किचन से, बस यही चल रहा है, हमारा किचन आपका किचन। शुरू करने से पहले एक छोटी सी बात, क्योंकि मेरी छोटी छोटी बातें सबको बहुत अच्छी लग रही हैं, तो मैंने सोचा कि आज एक और बहुत अच्छी सी बात की जाए। बहुत से लोगों का एक मिसकॉन्सेप्ट है, मैंने अक्सर बोलते सुना है कि अगर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सेब ना खाते तो ना वो इस दुनिया में आते, ना ये दुनिया बनती, ना इतने झमेले होते, हम किस मुश्किल में हैं। तो मैं आज इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगी कि अल्लाह ताला ने दुनिया बनानी ही थी इन एनी केस। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इस दुनिया में आना ही था इन एनी केस। वो अगर इब्लीस का दिया हुआ फल खाते या ना खाते, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको पैगंबर बना के इस ज़मीन पे भेजना ही था इन एनी केस। सिर्फ़ और सिर्फ फ़र्क इतना पड़ा कि जहाँ अल्लाह ताला ने उनको बहुत सारी दुआएं सिखा के, उनको दुनिया के बारे में सब कुछ सिखा के और एक प्रॉपर ट्रेनिंग दे के एज अ पैगंबर भेजना था, वहाँ उनको कम टाइम मिला, जिससे वो कम अपनी जो कहते हैं ना कि जो तालीम होती है, जो आपने मास्टर तक करनी होती है, तो वो एफ़ए तक करके और वो दुनिया में आ गए। उन्होंने दुनिया में इन एनी केस आना ही था। लेकिन यहाँ पे मैं छोटी सी कंटिन्यूटी करनी चाहूँगी अपनी कल की बात से, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ये गलती हुई कि उन्होंने इब्लीस का दिया हुआ फल खा लिया। वो फल था, वो अनाज था, वो जो भी था, उन्होंने उनका दिल ललचाया, उन्होंने उसको इतना कहते हैं ना कि उस फल की तरफ राग़िब किया। इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से ये कहा कि ये देखो, ये जन्नत कितनी खूबसूरत है, तुम्हें अल्लाह ताला ने इस फल से दूर इसलिए किया हुआ है क्योंकि अगर तुम ये फल खा लोगे तो तुम सारी उम्र इस जन्नत में ही रहोगे। वो तुम्हें ज़मीन पे भेजना चाहते हैं, और देखो ये कितनी खूबसूरत जगह है, यहाँ से जाने का किसका दिल करेगा, और ज़मीन पे दुनिया में तो कुछ भी नहीं है। उनको इस तरह की बातों से ललचाया और उन्होंने इस लालच में कि मैं सारी उम्र जन्नत में ही रहूँगा, वो फल खा लिया। अब जैसे ही उन्होंने वो फल खाया, सबसे पहले एज अ पनिशमेंट उनका लिबास छीना गया। तो जो लिबास है, इट इज़ वन ऑफ द नेमत जो अल्लाह ताला की तरफ से है। लिबास हमारे लिए बहुत बड़ी नेमत है। तो जब उनका लिबास खींचा गया तो ये सबसे बड़ी एक एम्बैरेसमेंट और एक सबसे बड़ी कहते हैं ना कि उस वक़्त एक इंसान के लिए, या कि ये क्या हो गया मेरे साथ। और उन्होंने फ़ौरन अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी। उन्होंने अल्लाह ताला से ये कहा कि अल्लाह ताला, मेरे से गलती हुई और मैं इब्लीस की बातों में आ गया, मेरी गलती है, ये मेरा नफ्स था जिसको मैं काबू नहीं रख सका और मैं इसकी बातों में आ गया, तो अल्लाह ताला मुझे माफ़ कर दें। तो ये जो अमल है, ये एक मोमिन का है कि उससे जब कोई गलती हो तो वो ये ना कहे कि मुझे इसने बहकाया, मैं इसकी बातों में आया, ये मेरी गलती है कि मैंने ये किया। अगर मेरे नफ्स पे मेरा काबू होता तो मैं इसकी बातों में ना आता, ये मुझे जितना मर्ज़ी ललचाता, मुझे जो मर्ज़ी कहता, तो ये मेरे से गलती हुई है। तो उन्होंने जब अपनी गलती मानी तो अल्लाह ताला ने उनको माफ़ कर दिया और उनको वो सारी दुआएं सिखाईं जो दुनिया में आने के लिए ज़रूरी थी। तो फिर अल्लाह ताला ने 7 दिन और 7 रातों में दुनिया को कंप्लीट किया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हमारा पैगंबर बना के ज़मीन पे भेजा। यहाँ पे मैं एक और छोटी सी बात कहती जाऊँ। जब अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से कहा कि मैं हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाने वाला हूँ, तो फ़रिश्तों की सबसे पहली जो बात थी वो ये थी, ये कुरान की आयत में लिखा हुआ है बाकायदा, एग्जैक्टली यही तर्जुमा है जो मैं अब आपको बताने लगी हूँ कि अल्लाह ताला, क्या आप फिर से एक दुनिया बनाने लगे हैं? आपने देखा नहीं कि पहले जिन्नात ने इस दुनिया में कितना
کتنا ادھم مچایا اور کتنی بربادی کی، اور اس بربادی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے وہ دنیا پوری برباد کر دی تھی۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے آگے سے یہ جواب دیا کہ یہ میں اشرف المخلوق بنا رہا ہوں، یہ جنات سے اوپر ہے اور یہ اشرف مخلوق ہے۔ تو اس چیز کو دوبارہ کسی اور دن ڈیٹیل سے بات کریں گے، لیکن ابھی میرا مقصد یہی تھا کہ آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دوں، یہ کانسیپٹ کلیئر کر دوں جو بہت سے لوگوں کے ذہن میں ہے کہ نہ وہ پھل کھاتے، نہ یہ دنیا بنتی، نہ ان کو سزا ملتی، نہ ہم اس دنیا میں آتے۔ تو اس دنیا میں تو ہم نے ان اینی کیس آنا ہی تھا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا ہم لوگوں کے لیے ہی بنائی تھی، اور یہ دنیا جو ہے یہ ایک امتحان ہے، مسلسل امتحان ہے۔ اب یہ ہم پہ ہے کہ ہم اس امتحان میں کس طرح سے کامیاب ہوتے ہیں یا فیل ہوتے ہیں۔ تو باقی میں آپ پہ چھوڑتی ہوں، تو چلتے ہیں میرے کچن کی طرف اور دیکھتے ہیں آج کیا بن رہا ہے افطاری کے لیے۔ آئیے پھر جی، تو آج ہم بنا رہے ہیں افطاری کے لیے چکن، اور یہ میں نے چکن کی لیگ اور تھائی لی ہیں جن پہ میں اچھے سے کٹ لگا لوں گی دونوں سائڈز پہ، اور اب اس کے بعد ہم اس کو لگائیں گے مسالہ، اور یہ ہم بنائیں گے ٹکا لیگ پیسز۔ تو ان کو پہلے دھو کے اچھے سے صاف کر لیا، اس کے بعد ہم نے اس کو کٹ لگا لیے، اور پھر باری آتی ہے مسالہ لگانے کی۔ مسالے میں سب سے پہلے ہم گھر کے مسالے یوز کریں گے۔ میں نے اس میں ڈالا ہے نمک، سوکھا دھنیا پاؤڈر ڈالا ہے، اور کالی مرچ، ہلدی ڈالی ہے، سوکھی میتھی جو ہوتی ہے اس کو کرش کر کے ڈالا ہے، گارلک فلیکس ڈالے ہیں، اور پھر میں نے اس کے اندر ڈالا ہے تکا مسالہ۔ اس کے بعد اس میں ہم تھوڑا سا آئل ڈالیں گے، اور پھر اس کو کر لیں گے اچھے سے مکس کرتے کرتے مجھے یاد آیا کہ لیمن تو میں ڈالنا ہی بھول گئی ہوں۔ پھر میں نے ڈالا اس میں لیمن، اور پھر اس کو میں نے اچھے سے مسالہ سارے چکن کو لگا کے، اور پھر اس کو میں نے میرینیٹ ہونے کے لیے رکھ دیا۔ دوسرے دن جی میں نے اس کو نکالا، اور اب یہ جائے گا سیدھا اوون میں۔ نیچے میں نے لگایا ہے بیکنگ پیپر، اور اس کی پاکٹ بنا کے میں نے اس کو اچھے سے کور کر لیا ہے۔ اس کو فین اوون میں نے 190 پہ فور 1.5 آور رکھا ہے۔ اب یہ 1 گھنٹے کے بعد میں نے اس کو نکالا ہے، اور اس کے بعد ہم اس پہ لگائیں گے نینڈوس میرینیشن۔ میں نے ہاٹ والا یوز کیا ہے کیونکہ ان کا ہاٹ والا بھی میڈیم کے برابر ہی ہوتا ہے۔ تھوڑا سا میرینیشن سوس ڈال کے اس کے بعد میں نے اس کو برش سے اچھے سے پھیلا دیا ہے۔ پھر اسی طرح ہم اس کی سائڈ چینج کریں گے، اور ادھر بھی سیم پروسیجر کریں گے۔ اس کے بعد اس کا کور ہٹا کے ہم اس کو جو آدھا گھنٹہ باقی کا رہ گیا ہے اس کے لیے لگا دیں گے۔ پھر میں نے تقریباً 5 منٹ اس ٹرے کو بھی اوون میں گرم کیا ہے تاکہ جب ہم اس میں کھانا ڈالیں تو وہ گرم رہے۔ پھر میں نے یہ جو چپس ہیں یہ ایئر فرائر میں کیے تھے، اور اب ان چپس کے اوپر ہم لوگ چکن اچھے سے پھیلائیں گے۔ ہم کر رہے ہیں سرو کیونکہ افطاری کا ٹائم بالکل سر پہ ہے، اور اگر آپ چاہیں تو جو آپ کو اس کا تھوڑا سا گریوی نظر آ رہی ہے وہ بھی آپ اوپر ڈال سکتے ہیں، بٹ میں نے وہ الگ سے رکھی تھی، جس کو چاہیے وہ ڈال سکتا ہے۔ پھر میں نے اس کے اوپر سیلڈ اور پھر لیمن، اچھے سے اس کے اوپر میں نے لیمن ڈالا، اور یہ لیں جی پھر ہو گیا اذان کا ٹائم، اور ہم نے مزے سے فروٹ چاٹ اور چکن اسٹرپس کے ساتھ روزہ کھولا۔ آپ بھی اس کو گھر میں بنائیں اور انجوائے کریں۔ اللہ حافظ۔